कर दे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मुबारका मोमिन आयत नंबर 38। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या कौमे वक़ाल अल्लज़ी आमना या कौम इत्तबिऊने अहदिकुम सबील रशाद। मोहतरम नाजरीन व नाजरात, मोहतरम मोमिनीन व मोमिनात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में होने वाले दरस तफसीर कुरान की आज 276वीं नशिस्त का आगाज सूरह मुबारक मोमिन गाफिर तौल की आयत नंबर 38 से हो रहा है। 37 तक हमने ये पढ़ा था, व कज़ालिक ज़ुय्यिना लिफ़िरऔन सूअ अमलिही व सुद्दा अनिस सबील। इस तरह जो फिरऔन की बदकिरदारियां थीं उसको डेकोरेट करके दिखा दी गई। जब आदमी गुनाह करता है तो डेकोरेट हो जाता है वो गुनाह, आदमी को बड़ा भला लगता है। दरअसल वो शैतान होता है जो उसे भला दिखा रहा होता है। वसुद्दा अनिस सबील, और फिरौन को रास्ते से हटा दिया गया। वमा कैदु फिरौन इल्ला फी तबाब, और फिरौन की जितनी कोशिशें थी वो अकारत हो गई, गारत हो गई, बर्बाद हो गई। वक़ाल अल्लज़ी आमना, अब यहां वही हिज़कील का तज़किरा है, वो जो मोमिन आले फिरौन थे। बता चुका हूं हिज़कील दो गुजरे हैं। एक नबी थे हिज़कील, वो 35,000 अफराद की बस्ती उजड़ गई थी, उनका गुजर हुआ। उन्होंने पूछा बारेला इनको कैसे जिंदा फरमाएगा, पानी छिड़का और अल्लाह ने 35,000 अफराद को जिंदा कर दिया। आज के फजर के बाद जो दर्स हुआ था उसमें भी हजरत उज़ैर का किस्सा आया था कि किस तरह 100 साल के बाद उज़ैर को अल्लाह ने जिंदा किया। उज़ैर थे 50 साल के बाद, बेटा था 100 साल का। दुनिया में पहला बाप गुजरा है जो 50 साल का और बेटा 100 साल का। वो उनकी कनीज जिसे हट्टा कट्टा छोड़ के गए थे 120 साल की होके नाबीना हो गई। जी हाँ, तो उसे फिर अल्लाह से बीनाई दिलवाई वगैरह। तो एक तो हिज़कील वो थे जिन्होंने 35,000 अफराद की बस्ती को अल्लाह के हुक्म से जिंदा किया था। एक हिज़कील, एक अब्द सालेह जो थे कजन फिरौन के, मगर उन्होंने अपना ईमान छुपाया हुआ था। थे तो कजन ही, जैसे वो कहते हैं ना कि मदीने से खबर खैर की कभी नहीं आई, ये मदीने से ही तो है, खैर की खबर भी है। देखिए हमारा प्रिंसिपल ही मदीने का जी। तो अब वो कौल नकल किया अल्लाह ने हजरत हिज़कील का। वक़ाल अल्लज़ी आमना, कहा उसने वो हिज़कील ने अपनी कौम से, या कौम इत्तबिऊने, ऐ मेरी कौम मेरा इत्तिबा करो, फिरौन का इत्तिबा ना करो, मेरे रास्ते पे चलो। अहदिकुम सबील रशाद, मैं तुम्हें दिखाऊंगा सीधा रास्ता, नेकी का रास्ता। रशाद, इरशाद, रशीद, ये सब एक मादे से है। रुशद, हिदायत, फुला साहब रशीद है। मेरा एक दोस्त था अब्दुल रशीद,
آج کل تو وہ پاکستان میں بہت بڑے عہدے پہ فائز ہے، جنرل ہے، وہ میرے کلاس فیلو تھا، تو کبھی زندگی میں اپنا نام صحیح نہیں لے سکا، جب بھی کہنا دروازہ کھڑکھڑاتے تھے، ہم تیاری کر رہے ہوتے تھے تو وہ گاؤں سے آتا تھا، اب پرچہ ہوتا ہے تو پھر تیاری کرتے تھے ہم دو چار گھنٹے، تو دروازہ جو کھڑکھڑانا کون ہے، رسید ہوں۔ اب وہ جب جنرل کے عہدے تک چلا گیا ابھی بھی رسید ہے، رشید نہیں بنا۔ جی ہاں، تو میں ازرائے مذاق اسے کہتا تھا، جب وہ کہتا تھا کہ میں رسید ہوں تو میں کہتا تھا کس نے کاٹی ہے؟ رسید کٹتی ہے نا۔ تو یہ ایک ہی مادے سے ہیں، رشد، رشید، ارشاد، رشاد، راشد، یہ سب کے سب ایک ہی مادے سے ہیں، یعنی ہدایت۔ جی ارشد بھی سی، شاباش، جو زیادہ نیک ہو، ہاں جو، جی ہاں۔ تو انہوں نے کیا کہا، اہدکم، میں تمہیں راستہ دکھاؤں گا، ہدایت کروں گا، سبیل الرشاد، اس راستے کی جو رشد و ہدایت کا راستہ ہوگا، تم مجھے فالو کرو، میں تمہیں نیک راستہ دکھاؤں گا۔ یا قوم انما ہذہ الحیات الدنیا متاع، اے میری قوم، بس یہ جو دنیا ہے، یہ کون کہہ رہے؟ وہ حزقیل، اے میری قوم، یہ جو دنیا کی زندگی ہے، متاع، یہ تھوڑے عرصے کے لیے منفعت ہے، متاع قلیل، زیادہ کوئی فائدہ اس سے نہیں حاصل کرتا۔ یہ تھوڑے عرصے کے لیے متاع ہے، متاع یعنی فائدہ، یہ متاع کو جو متاع کہتے ہیں وہ بھی اسی لیے کہتے ہیں کہ اس میں فائدہ ہوتا ہے۔ آغا سجاد کہاں ہے؟ ہاں ٹھیک ہے۔ تو دو متعے حرام کیے تھے حضرت عمر صاحب نے، جو نبی کے دور میں حلال تھے، ایک متعۃ النساء اور ایک متعۃ الحج، حج تمتع بھی انہوں نے حرام فرما دیا اور متعۃ النساء بھی انہوں نے حرام کر دیا۔ تو یہ بات جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ متعہ کو متعہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس میں فائدہ ہوتا ہے، وہ جو حج والا متعہ ہے اس میں بھی فائدہ ہوتا ہے، متاع فائدہ۔ وہ کیا ہے شاہ جی؟ متاع بے بہا ہے، درد و سوز آرزو مندی ہے، مقام بندگی میں کر نہ لوں شان خدا بندی۔ میں اللہ کا بندہ ہوں، مولا علی کہتے ہیں، مجھے نصیریوں کی خدائی نہیں چاہیے۔ بالکل صحیح ہے، مفہوم ایک، بالکل صحیح۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر حضرت عمر صاحب متعۃ النساء کو حرام نہ کرتے تو دنیا میں بدبخت آدمی کے علاوہ کوئی اڈلٹری نہ کرتا۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ شریعت نے ایک بند باندھا تھا۔ یہ جو آج کل بچے جوان شادیاں نہیں کر رہے اور وہ بچوں اپنے ماں باپ کے سامنے بہانے بناتے ہیں، وہ اصل میں گناہ کرتے ہیں۔ ہاں وہ گناہ کرتے ہیں اور وہ بہانہ بناتے ہیں کہ میں یہ کر لوں، میں فلانی ڈگری لے لوں، فلانی ڈگری لے لوں۔ ڈگری لینے تک تو تم خود ڈگری ہو جاؤ گے۔ ڈگر بالکل فتنہ، بالکل۔ احدکم سبیل الرشاد، حضرت حزقیل جو کزن تھے فرعون کے، انہوں نے کہا، جو مومن آل فرعون تھے، انہوں نے کہا کہ تم میری اتباع کرو میری قوم، میں تمہیں ہدایت کا راستہ دکھاؤں گا۔ یا قوم انما ھذہ الحیات الدنیا متاع، اے میری قوم، یہ جو دنیا کی زندگی ہے یہ تو متاع ہے، تھوڑی سی ہے۔ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور آخرت کی جو زندگی ہے
وہ दारुल करार है। करार यानी हमेशा, कहते हैं ना सुकून नहीं। आजकल शाह जी डिप्रेशन का मैं इलाज करता हूं, डिप्रेशन गारंटी से, जिन्हें नींद नहीं आती एक दिन में नींद आएगी। अब बेचारों की परेशानी ये हो रही है कि पैसा तो कमा लिया, नींद नहीं आ रही, पैसा तो कमा लिया, खाना नहीं खा पा रहे, बीमारियां लग गई। हाँ, वो तो हमारे सेंटर में आ जाएं तो यहां माशाल्लाह नींद उखड़ती नहीं। जी हाँ, आज फजर के बाद भी जो दर्स था, एक साहब माशाल्लाह 90% सोए हैं। जब वो उठे हैं तो उन्होंने कहा कि नाश्ता आया कि नहीं हुआ। जी हाँ, जी हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। व इन्नल आखिरत हिय दारुल करार, व इन्नल आखिरत हिय दारुल करार, और तहकीक आखिरत करार का घर है, हमेशा का। करार से मुराद हमेशा की, करार पकड़ना। मन अमिला सय्यतन फला युजजा इल्ला मिसलहा, ये एक अजीब मसला बयान हो रहा है। बुराई एक करो तो गुनाह एक लिखा जाएगा, अच्छाई एक करो तो सवाब एक नहीं लिखा जाएगा। ये क्या कहना अल्लाह का। मन अमिला सय्यतन, जो गुनाह करे, बुराई करे एक, फला युजजा इल्ला मिसलहा, नहीं सजा दी जाएगी उसे मगर मिसलहा, एक की तरह, एक की मानत, उतनी। वमन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा, और जो अमल साले करे, मेल हो या फीमेल हो, वह हुवा मोमिनुन, बशर्ते के हो मोमिन, फउलाइका यदखुलून अल जन्नता, वो जन्नत में दाखिल होगा। युरज़क़ून फीहा बगैर हिसाब, रिज्क दिया जाएगा जन्नतों में बगैर किसी हिसाब के, पैसे ही पैसे, जो चाहो वो वहां मिलेगा। दाखिल होना शायद कोई मुश्किल नहीं। मौला अली ने फरमाया हराम को करो नहीं, वाजिब को छोड़ो नहीं, यूं समझो जन्नत में आज पहुंच गए। कोई मुश्किल नहीं, दाखिला कोई मुश्किल नहीं, आसान है। बिल्कुल बिल्कुल, नहीं एंट्री होगी मगर मेहनत करनी पड़ेगी ना। अमेरिका में आप देखें ना शाह जी, आपने ग्रीन कार्ड लिया और फिर सिटीजनशिप अमेरिका की ली, आपको पता है कितनी मुश्किल से ली है, कितना पेपर वर्क किया। तो वहां पर भी पेपर वर्क तो करे ना। ये दरसे कुरान पेपर वर्क तो है, ये बच्चों को स्कूल में लाना पेपर वर्क ही तो है, ये माँ बाप का एहतराम पेपर वर्क है, ये खुम्स देना IRS से बचने का जरिया है क़यामत की। जो IRS ज़कात दे, हाँ खुम्स दे, ज़कात दे। हमारे लोगों ने ये सोचा हुआ कि भाई उस पे बस उस पे लानत करते जाओ सुबह शाम, जिसने बीबी पाक का हक खाया था और खुद हक खाते रहो। ये तो गलत बात है ना। मन अमिला सय्यतन फला युजज़ा इल्ला मिसलहा व मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फउलाइका यदखुलून अल जन्नता युरज़क़ून फ़ीहा बगैर हिसाब। अब ये आयत बड़ी ब्यूटीफुल है। पूरे कुरान में लफ्ज़ नजात सिर्फ एक मरतबा आया है, अंदाजा कर, वो यही आयत, एक मरतबा। वया कौम, ऐ मेरी कौम तुम्हें क्या हो गया है। असल में क्या था, या कौमी था। इसको कहते हैं मुनादा मुरखम, या को हमने तलखीसन हज़फ कर लिया, या कौमे बन गया, या कौमी बन गया, या कौमे। वो जो कसरा है, जेर है, वो दलालत कर रही है कि असल में था या कौमी। ऐ मेरी कौम, माली क्या हो गया है मुझे, अदऊकुम इलन नजाते, कि मैं तुम्हें बुला रहा हूं नजात की तरफ, बतदऊनना इलन नार, और तुम मुझे बुला रहे हो जहन्नम की तरफ।
اللہ اکبر. دیکھیں کمال. دیکھیں فرعون کے پورے خاندان میں 2 بندے شریف تھے. ایک خود فرعون کی زوجہ, ہاں, اور ایک ان کا یہ کزن. باقی سارے خراب تھے. دیکھیں یہ مومن آل فرعون یہی ہے نا, گزر چکا ہے نا پچھلے درس میں. وَيَا قَوْمِ اے میری قوم مَالِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ, مجھے کیا ہو گیا ہے کہ میں تمہیں بلا رہا ہوں نجات کی طرف اور تم مجھے بلا رہے ہو جہنم کی طرف. آج شاہ جی کے ایک دوست کی مجھے بھی کال آئی تھی کہ درس چھٹو, آج باربیکیو کھلاتے ہیں. میں نے کہا میں نے جتنے لوگوں کو کہا ہے 10 بندے آئے 20 بندے آئے, میں اللہ کا مجرم بن جاؤں گا کہ آپ کے باربیکیو کی خاطر میں اللہ کا جاب چھوڑ دوں. جی ہاں, ہاں بالکل بالکل, آپ کے بڑے بھائی بالکل پڑھ کے گئے ہیں آج. تدعوننی اکفر باللہ, تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ کا انکار کر لوں. اللہ اکبر. ان کی خواہش یہ تھی کہ حضرت حزقیل وہ جو مومن آل فرعون ہیں وہ اللہ کا انکار کر لیں. اللہ اکبر. نہیں, چھپایا ہوا تھا نا, چھپایا ہوا تھا نا, انہوں نے چھپایا ہوا تھا. جیسے وہ مفتی اعظم سعودی عرب کا بونگیاں مار رہا تھا, اتفاق سے میں بیٹھا ہوا تھا بیچ میں, میں نے پکڑ لیا. میں نے کہا کہ شیخ صاحب عبارت غلط پڑھ رہے ہو, ٹھیک کرو, عربی عرب ہو. وہ تو خان صاحب حیران و ششدر ہو گیا. مجھے کہتا ہے کہ کیا تو نے اپنا علم چھپایا تو نہیں ہو؟ میں نے کہا نہیں, میں کوئی عالم والم نہیں ہوں, میں عالم ہوں بھی نہیں. تو میں نے اس کو تو جناب بستے بنا دیے شاہ جی, 3.5 گھنٹے میں پسینہ پسینہ ہو گیا. میں نے کہا یہ غلط پڑھ رہے ہو, یہ غلط پڑھ رہے ہو, یہ غلط پڑھ رہے ہو. ہاں, اس نے مجھے آفر کی کہ باقاعدہ آئیے ام القرا یونیورسٹی میں آپ کو پروفیسر لگاتا ہوں. الحمدللہ چھپا لیا تھا نا اپنا, چھپا لیا اپنے آپ کو, بھائی ہم کون ہیں, کیا ضرورت ہے بتانے کی آپ کو کہ بھائی آپ کون ہیں. تدعوننی لاکفر باللہ, تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ کا انکار کروں, کفر کروں اللہ کا, وہ اشرک بہ, اور اس کا مشرک بن جاؤں. ما لیس لی بہ علم, جس کا مجھے علم نہیں ہے, میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں, میرے علم میں کوئی اللہ کا شریک نہیں ہے. وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَى الْعَزِيزِ الْغَفَّارِ, اور میں تمہیں بلا رہا ہوں اس عزیز کی طرف, سبحان اللہ, جو غلبے والا بھی بہت ہے اور بخشنے والا بھی بہت. لا جرم ان ما تدعوننی الیہ لیس لہ دعوۃ فی الدنیا, لا جرم کہتے ہیں بے شک کو, لا ریب, بے شک, انما تدعوننی الیہ, جس کی طرف تم مجھے بلاتے ہو, لیس لہ دعوۃ فی الدنیا ولا فی الآخرۃ, نہ وہ تو بت دنیا میں پکارنے کے قابل ہیں اور نہ آخرت میں پکارنے کے قابل ہیں. یہ کن بے جانوں کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو؟ وَأَنَّ مَرَدَنَا إِلَى اللَّهِ, اور ہم سب نے پلٹ کے جانا ہے اللہ کی طرف. وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ, اور تحقیق جو فضول خرچ ہیں وہ جہنم کے دوست ہیں. فضول خرچ, خواہ وہ پیسے کی فضول خرچی ہو یا صحت کی فضول خرچی ہو. آپ کو 2 بجے تک گپوں میں بیٹھے ہوئے, 2 بجے تک رات گپوں میں بیٹھے, صبح درس میں نہیں آئیں گے, یہ بھی اسراف ہے. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ, ان قریب تم یاد کرو گے, ما اقول لکم, جو میں کہتا تھا, ان قریب تمہیں یاد آ جائے گا.
میں نے 26 سال پہلے، 25 سال پہلے، 24 سال پہلے، 20 سال پہلے اپنے بھائی بہنوں سے کہا تھا کہ تمہارے بچے بہک جائیں گے اگر تم مراکز دین سے مربوط نہیں رہو گے. آج انہیں یاد آ رہا ہے. حزقیل بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ تم جلدی دیکھ لو گے، یاد آ جائے گا تمہیں. اب تو تم نہیں میری کیئر کر رہے ہو، جلدی تم اس میرے کہے ہوئے کی کیئر کرنے لگ جاؤ گے. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ. یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ یہ جملہ جو کہ اس میں اعظم ہے، فجر کی تعقیبات میں بھی ہے، کہ یہ حضرت موسیٰ کا قول ہے. یہ حضرت موسیٰ کا قول نہیں ہے. سبحان اللہ. حزقیل کے قول کو اللہ نے اس میں اعظم بنا دیا. دیکھیں کیا درجہ دیتا ہے اللہ. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ. میں اپنے امر کو تفویض کر رہا ہوں اللہ کی طرف، اللہ کے سپرد کر رہا ہوں. ان اللہ بصیر بالعباد. اللہ بندوں کے لیے بہترین کارساز ہے. تمہیں فرعون مبارک، مجھے میرا کارساز اللہ مبارک. فَوَقَاهُ اللَّهُ السَّيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. 4 آیتیں قرآن میں ایسی ہیں. امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لوگ ان آیتوں کو کیوں نہیں پڑھتے؟ ان آیتوں کے اندر جواب ہے یا فوراً اگلی آیت میں جواب ہے. ایک آیت ان میں سے یہ ہے فَوَقَاهُ اللَّهُ السَّيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. پس اللہ نے محفوظ فرمایا حزقیل کو قوم کی مکاریوں اور برائیوں سے. وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. اور گھیر لیا آل فرعون کو کس نے؟ برے عذاب نے. ہاں کہ پھر چھوٹ ہی نہیں ملی کوئی. بیچارہ کہتا رہا کہ یا اللہ اب مانتا ہوں. وہ جب غرق ہونے لگا، گویا جعلی لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے، جب ڈوبنے لگتے ہیں تو کہتے ہیں اگر یہ نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا. سمجھ میں آ گئی بات؟ کہ ہاں نہ تھا میں تو خدا تھا، نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا. النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا. دوزخ کی آگ پھینکی جائے گی ان پر صبح بھی اور شام کو بھی. اللہ اکبر. یوم تقوم الساعہ. اور قیامت کے دن جب گھڑی آ جائے گی کہا جائے گا ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. اے آل فرعون یہ نہ سمجھنا کہ ڈبو کے ہم نے تمہیں معاف کر دیا ہے، وہ تو دنیا کی سزا تھی، اب آؤ آخرت کی شدید عذاب کی منزل میں داخل ہو جاؤ. ہاں عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. سب سے شدید عذاب میں داخل ہو جاؤ. قیامت کا، اللہ اکبر، جہنم کا عذاب خدا محفوظ رکھے، دشمن کو بھی محفوظ رکھے، اتنا سخت ہے. دوست داخل کر دو، داخل کر دو. بیسیکلی فرشتوں کو کہا جائے گا کہ داخل کر دو ان کو. اصل یہ ہے، باب افعال ہے نا. ادخلو ہوتا تو داخل ہو جاؤ، ادخلو جھونک دو ان کو، ڈال دو فرشتوں ان کو. ہاں جھونک دو، کوئی انہیں موقع نہ دینا، کوئی چھوٹ نہ دینا. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ. اور اس وقت کو یاد کراؤ میرے حبیب جب یہ لوگ جہنم میں ایک دوسرے سے جھگڑے کریں گے. آج پڑھا ہے نا الم تر الی الذی
हाज इब्राहिम अन आताहुल्लाहुल मुल्क, वही हाजा मुहाजा झगड़ा, ये झगड़ा करेंगे जहन्नम में एक दूसरे से। फयक़ूलु दुआफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना कुन्ना लकुम तबअन फ़हल अंतुम मुग़नून अन्ना नसीबम मिनन नार। जो कमज़ोर कमज़ोर थे, जैसे हमारे भी यहाँ ढीले ढीले, वो हमारे सराइकी में कहते हैं ढिल मिल यकीन, हाँ ढिल मिल यकीन, ढीले ढीले बिल्कुल एकदम। वो क़यामत के दिन कहेंगे कि फन्ने खानो, आज थोड़ी सी आग हमसे कम कर दो, तुम तो कहते थे छोड़ेंगे नहीं, तो मेहरबानी करो आज कर दो। कहाँ कर सकते हैं? फयक़ूलु दुआफ़ाउ, कमजोर कहेंगे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उनके लिए जो जबरदस्त थे, तकब्बुर वाले, इन्ना कुन्ना लकुम तबान, हम तो तुम्हारे फॉलोअर थे, हम तो तुम्हारी वजह से नमाज नहीं पढ़ते थे, हम तो तुम्हारी वजह से कुफ्र करते थे, हम तो तुम्हारी वजह से अल्लाह के दीन की ईंट से ईंट बजाते थे। फ़हल अंतुम मुग़नून अन्ना, क्या तुम हमें बचा सकते हो? नसीबम मिनन नार, थोड़ी सी आग से बचा लो हमें, थोड़ी सी ब्रेक दिला दो। नसीब सोचते, नसीब हिस्सा। क़ाल अल्लज़ीना इस्तकबरू, वो कहेंगे बड़े लोग, इन्ना कुल्लुन फ़ीहा, अल्लाहु अकबर, इन्ना कुल्लुन फ़ीहा, हम तो सारे के सारे ही जहन्नम में पड़े हैं, हम कहां बचा सकते हैं? हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबे। इन्ना, हम सारे ताकीक, कुल्लुन, सारे के सारे टोटल, फीहा फिन्नार, जहन्नम में पड़े हैं। हमें कहां ये हिम्मत कि हम तुम्हें बचा सके। इन्नल्लाह क़द हकमा बैनल इबाद, ताकीक अल्लाह ने फैसला कर दिया है अपने बंदों के दरमियान। हो गया। अब जब फांसी के घाट पे चढ़ गए और रस्सी खींचने वाली है, अब नहीं कुछ हो सकता। अनलेस के अल्ताफ हुसैन के खिलाफ बयान दे दो तो 30 दिन की मोहलत मिल जाएगी। हाँ बिल्कुल, जी हाँ जी हाँ। वक़ाल अल्लज़ीना फ़िन्नार लिख़ज़नति जहन्नम उदऊ रब्बकुम, और कहेंगे वो लोग जो जहन्नम में होंगे, लिख़ज़नति जहन्नमा, जहन्नम के दरोगों से, उदऊ रब्बकुम, तुम ही कुछ दुआ करो, तुम ही कुछ अल्लाह को पुकारो, युख़फ़्फ़िफ़ अन्ना यौमम मिनल अज़ाब, टोटल ने सही तो एक आध दिन ही अजाब में तखफीफ कर दे। अल्लाह अकबर। तखफीफ कहाँ होगी? अल्लाह महफूज रखे। कालू, तो फरिश्ते कहेंगे, अवलम तक तातीकुम रसुलुकुम बिल बय्यिनात, क्या नहीं आए थे तुम्हारे पास तुम्हारे जमाने के रसूल मोजज़ात लेकर, वाज़े निशानियां लेकर? कालू बला, कहेंगे हाँ आए तो थे, क्यों नहीं? कालू फदउ, तो वो कहेंगे, फरिश्ते कहेंगे कि फिर तुम खुद दुआ करो ना। अंबिया जो आए थे वो तो दुआ का तरीका सिखा के गए थे, खुद पुकारो अल्लाह को। वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी ज़लाल, अल्लाहु अकबर। और नहीं होगी काफिरों की पुकार मगर गुमराही में, यानी बेकार, कोई सूदमंद नहीं होगी। इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयात दुनिया। अब अल्लाह का इरशाद है, हम ताकीक मदद करते हैं अपने रसूलों की और ईमान वालों की दुनिया की ज़िंदगी में,
व यौम यकूमुल अशहाद, और जिस क़यामत के दिन गवाह कायम होंगे, गवाह आएंगे गवाही देने के लिए, उस दिन भी हम मदद करेंगे, रसूलों के भी, ईमान वालों की भी, दुनिया में भी और आखिर। यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीना मअज़िरतुहुम, क़यामत के दिन फायदा नहीं देगी उन्हें उनकी माज़रत, हाँ, माज़रत उनको फायदा नहीं देगी। आज देखते हैं ना आप, जो टेररिस्ट 250, 350, 400 बंदों को मार चुके हैं, आज वो कह रहे हैं कि सॉरी, अब माजरत काम नहीं आएगी। क़यामत में भी ऐसे होगा। यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीन माज़िरतुहुम, क़यामत के दिन जालिमों को उनकी माज़रत फायदा न पहुंचाएगी। वलहुमुल लअनतु, और उन पर होगी लानत। वलहुम सूउद्दार, और उनके लिए होगा बुरा ठिकाना। सूउद्दार, घर उनको मिलेगा, बुरा घर मिलेगा। बता चुका हूं कई दफा कि वहां होगा ये कि बंदा मरेगा, मरने के करीब होगा कि अभी मरा, कि अभी मरा, जिल्द उधड़ जाएगी, हड्डियां राख बन जाएंगी, पसलियां राख हो जाएंगी, और बंदा खुद देख रहा होगा, बंदा देख रहा है उसकी हड्डियां गल रही हैं, फिर उसको दोबारा गोश्त उगाया जाएगा ताकि उससे ज्यादा तकलीफ हो, हड्डियां जोड़ी जाएंगी। अल्लाह अकबर। अलहुम सूउद्दार, बड़ा बुरा ठिकाना है। वलक़द आतैना मूसल हुदा व औरसना बनी इसराइल अल किताब, और ताकि हमने मूसा को हिदायत दी, हमने बनी इसराइल को किताब विरासत में दी। वो जो कि हाँ, जनाब सईदा ने एक आयत ये भी पढ़ी थी, बाज़ रिवायतों में है, हुदम व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब, वो किताब हिदायत थी और नसीहत थी साहिबाने अक्ल के लिए। पागलों के लिए तो कुरान भी नसीहत नहीं है। फस्बिर, ऐ मेरे हबीब आप सब्र करें, इन्न वअदल्लाह हक़, ताक़ीक़ अल्लाह का वादा हक़ है। वस्तग़फ़िर लिज़ंबिका, और गुनाहों की, अपने गुनाह की माफ़ी मांग। क्या कोई नबी का गुनाह था? तो ये या तो कौम का गुनाह, उम्मत का गुनाह, या जो ज़म्ब एक माना इल्ज़ाम में भी आता है, जो इल्ज़ाम लगे हैं उन इल्ज़ामात से अल्लाह की पनाह में आ जाओ, खुद रहमत इलाही की पहल ले। वसब्बिह बिहम्दिका, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिल अशी वल इबकार, शाम के वक्त और सुबह के वक्त अपने रब की हम्द की तस्बीह कर। इन्नल्लज़ीना युजादिलूना फ़ी आयातिल्लाहि बिग़ैरि सुल्तान अताहुम इन फ़ी सुदूरिहिम इल्ला किब्रुम मा हुम बिबालिग़ीहि फ़स्तइज़ बिल्लाहि इन्नहु हुवस समीउल बसीर। ताक़ीक़ वो लोग जो अल्लाह की आयतों में बगैर दलील के झगड़ा करते हैं, जो उनके पास आई हैं, नहीं है उनके दिलों में मगर तकब्बुर, मा हुम बिबालिग़ीहि, वो अल्लाह की हद तक नहीं पहुंचेंगे। उस हद किब्र तक कभी पहुंचने वाले नहीं। भाई फस्तइज़ बिल्लाह, है मेरे हबीब अल्लाह की पनाह में आ जाइए, तलब पनाह कीजिए, असाइलम ले लीजिए, असाइली बन जाइए, रेफ्यूजी बन जाइए। इन्नहु हुवस समीउल बसीर, ताक़ीक़ अल्लाह समीअ भी है, बसीर भी।
کوئی سوال ہو تو کر لے. بس آج کی حد تک ماشاءاللہ 56 نمبر تک پہنچ گئے. ہاں جی ٹھیک ہے, ابھی ٹائم ہے تھوڑا سا, چند منٹ اگر کوئی سوال کرنا چاہیں. 57ویں آیت سے انشاءاللہ اگلے سنڈے کو 6 بجے. ٹھیک, کوئی سوال ہو تو آپ کر لیجئے. آج کا درس خلاصہ یہ تھا آج کے درس کا کہ ہم نے آج کے درس میں یہ پڑھا. پہلے تو ہم نے پڑھا حزقیل کے بارے میں کہ حزقیل نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا, وہ نجات کی دعوت دیتے تھے, قوم جہنم کی طرف بلاتی تھی. پھر ان کا یہ بھی پڑھا وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ. یہ بھی پڑھ لیا. یہ بھی پڑھ لیا کہ قیامت کے دن جو کمزور لوگ ہوں گے وہ طاقتوروں سے کہیں گے کہ ایک دن کے لیے, تھوڑے وقت کے لیے عذاب کم کروا دو. اِنَّا كُلٌّ فِيهَا, وہ کہیں گے ہم تو سارے ہی جہنم میں ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. تو چاہیے کہ اس دنیا میں ہم اپنے آپ کو کمزور سمجھ کے ان متکبرین کے چکر میں نہ جائیں. یہ آج کا درس ہے. یہ بھی درس ہے کہ اگر فرعون کی زوجہ ٹھیک ہو سکتی ہے فرعون کے گھر میں رہ کر, اگر فرعون کا کزن حزقیل ٹھیک ہو سکتا ہے تو کیا ہم امریکہ جیسے ماحول میں اپنے آپ کو ٹھیک نہیں رکھ سکتے؟ یقیناً رکھ سکتے. دوسروں کے چکروں میں نہ آئیے, نماز کی پابندی کیجیے, قرآن کی پابندی کیجیے, سچ بولیے اور دینی ماحول پیدا کیجیے. اپنے گھروں میں مساجد سے رابطہ رکھیے, علماء سے رابطے میں رہیے. اللہ کریم ہم سب حامی و ناصر ہو. یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, آج کے درس میں جتنے شریک ہیں ان سب کو جزائے خیر دے. آغا مختار حسین, فخر الدین خان, ظفر اقبال شاہ جعفری, اختر علی, سید اختر علی شاہ, حاجی محمد نذیر چٹھا, شاہ زیب رضوی, نور رضا, علی حسین رضا, ظہیر عباس چٹھا, حسن چٹھا, میسم زیدی, مصطفیٰ زیدی, نادے علی, قمبر زیدی, مہدی خلیفہ, سخاوت حسین, آغا سجاد علی شاہ جعفری, اور کون ہے دوسرے کمرے میں؟ کوئی اور ہے؟ یہی ہے. یا اللہ جن کے میں نے نام لیے ہیں یا جو ہمیں آن لائن دیکھ رہے ہیں, مولانا وسیم عباس صاحب سمیت سب کے اوپر رحم فرما, سب کے مرحومین کی مغفرت فرما, منظورین کو شفا یاب فرما. یا اللہ حوزہ علمیہ کا درس نیو یارک میں شرح العلوم اور اصول فقہ کا کل سے شروع ہو گیا ہے. الحاج سید محمد اصغر نقوی صاحب کی توفیقات عالیہ میں اضافہ فرما. اور یا اللہ ہمارے آغا مختار حسین کو بھی ان کا کلاس فیلو بننے کی توفیق عطا فرما. ہمارے حاجی نذیر چٹھا اور آغا مختار حسین کو فجر میں آنے کی توفیق عطا فرما. فجر میں جو آئے تھے نور رضا اور علی حسین رضا, ان کی توفیقات میں اضافہ کر. حسن چٹھا جو کل آئے تھے ان کی توفیقات میں بھی اضافہ فرما. اور ہمارے علی احمد رضوی کی جو حوائج شرعیہ ہے وہ پوری فرما. علمدار اور فائزہ جو نادے علی اور واحد کی ماں باپ ہیں ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھ. یا اللہ جو بھائی فخر الدین خان صاحب کی جو حوائج شرعیہ ہے پوری فرما. ایک خاص مشکل کا انہوں نے ذکر کیا ہے, حلال مشکلات کے صدقے میں پوری فرما. دنیا انٹرنیشنل کے ایڈیٹر جناب سمد خان یہاں موجود ہیں, یا اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما. ان کے دوست ان کے بھائی منظور حسین جو بڑے محب اہل بیت ہیں ان کی توفیقات میں بھی اضافہ فرما. اور ان کے چیف ایڈیٹر زاہد حسین کی بھی جو حوائج شرعیہ ہیں وہ پوری فرما. یا اللہ جتنے مومنین مومنات آج آئے ہیں, سید مرتضیٰ غلام مرتضیٰ جعفری ابن سید ظہور الحسن جعفری کے ایصال ثواب کے لیے جو آج کا درس ہوا ہے, اس درس کا ثواب ان مرحوم کو اور آج کے درس کو اٹینڈ کرنے والے مومنین مومنات کے مرحومین کو ایصال فرما. آج جو جعفری صاحب کی بہو بیٹیوں نے ایک مجلس کا انعقاد کیا ہے, زنانہ مجلس کا, ان کی اس انویسٹمنٹ کو قبول فرما. اور جعفری صاحب کے بیٹوں, گرینڈ چلڈرن, دامادوں کو درس قرآن میں بھی شرکت کی توفیق خیر
मरहमत फरमा। हमारे जितने मोमिनीन आज नहीं हैं, सैयद मुजाहिद हुसैन काज़मी, एडी चौधरी, तस्नीम हैदर काज़मी, असद रिजवी, गजनफर बुखारी, सतवत जहां, रुबीना साहिबजादा अली, जुल्फ़िकार बुखारी, मुजाहिद हुसैन शाह, दूसरे मुजाहिद हुसैन शाह और गुलाम नबी चट्ठा और दीगर मंजूरी। एक बच्चा शानदार पे काम करता था, जवान। या अल्लाह इन सबको जवार अहल बैत में जगह अता कर। अलमादी सेंटर के कर्ज़ों को अदा फरमा। अलमादी सेंटर के मुआविनीन को जज़ाए खैर दे। जिन्होंने अलमादी सेंटर ना आने की कसम खाई है, उनको कसम तोड़ने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारी कौम के बच्चों को आने की तौफीक दे। जो बीबियाँ अपनी बच्चियों को नहीं ला रही, संडे स्कूल में उनकी बच्चियों को आने की और उन बीबियों को बच्चियों को लाने की तौफीक अता फरमा। दुरूस कुरान में शिरकत की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे माँ बाप के गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे रिश्तेदारों अजीज़ों के गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह हमारे आगा मुख्तार हुसैन, उनकी ज़ौजा, उनके बच्चों को सेहत व सलामती से रख। अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी की वालदा माहिदा को सेहत व सलामती अता फरमा। ख़ुद अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी जो अलील हैं, उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। जनाब सैयद अख्तर अली शाह को मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। इन्होंने एक दोस्त का काम मेरे ज़िम्मे लगाया है, उनके काम में तकमील की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे मोहम्मद नज़ीर चट्ठा की वालदा माहिदा को शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। इनके वालिद हाजी गुलाम रसूल को शिफा अता फरमा। ज़हीर चट्ठा की वालदा को शिफा अता फरमा। हमारे नज़ीर चट्ठा की दोनों बेटियों सुंदुस और कमल को शिफायाब फरमा। ज़ाकिरा जी ठीक, ज़ाकिरा ज़रीना बानो को शिफाए कुली अता फरमा। आगा मुख्तार के फर्जंद हसन रज़ा की तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। सखी हुसैन शाह जो हाज़िरी लगवा के गए हैं, आज मजबूरन गए हैं वोरीज न्यू जर्सी में, बल्कि उनकी बेगम साहब भी आ जाई थी, उनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा कर, उनके रिस्को माल में बरकत अता फरमा। या अल्लाह हमें इस सेंटर को पेआफ करने की, साथ वाली जगह ख़रीदने की तौफीक अता फरमा। आज जो एक बच्चा आया है रैयान, रैयान अहमद, उसको और उसके पेरेंट्स को ज़िंदा व सलामत रख और हमारी कौम के बच्चों को स्कूल में आने की तौफीक अता फरमा। हमारे वज़ीर आज़म परवेज़ रिज़वी ने ऑनलाइन दर्स सुना है, बल्कि जी हाँ, या अल्लाह उनकी तौफीक़ात में भी इजाफ़ा फरमा। मलिक अल्ताफ़ हुसैन को शिफायाब फरमा। हसन रज़ा की तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। कायम रज़ा जो हमारा नया स्टूडेंट है, जो जुमा में भी आ रहा है, कायम रज़ा को भी बेहतरीन तालिब इल्म बना। या अल्लाह जो बुज़ुर्ग, जो बीबियाँ दुरूस में नहीं आती, उनको आने की तौफीक दे। हम सबको हज व ज़ियारात की तौफीक दे। इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। दाइश, अलकायदा, सिपाही साहबा, लश्कर जंगवी, सबका खात्मा फरमा। और यमन के अंदर जो शियायान अली पर बुरी मुसीबत आ चुकी है, इससे उन्हें नबर्द आजमा होने की तौफीक दे। सऊदी अरब जो मस्त हाथी की तरह हर जगह दहशत गर्दी फैला रहा है, इस मस्त हाथी को मेहार पहना। इराक़ को आज़ाद कर, शाम को आज़ाद कर, अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के हालात ठीक कर, मलेशिया, यमन, बहरीन के हालात को सुधार दे। हम सबको इमाम ज़माना की फ़ौज में शामिल फरमा। अलमादी संडे स्कूल, मदरसतुल कुरान के बच्चों को लायक, फाइक और नेक बना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक बहन है मुनज़्ज़ा खानम और उनकी नवासी हैं हूर नई, उन्होंने इल्तिमा से दुआ कराई है। या अल्लाह इन दोनों को शिफाए कामिलो आजिल अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह अगले संडे को 3 बजे मदरसतुल कुरान और 6 बजे दरस कुरान में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़ व नासिर। खुशी करूँगा, नहीं आएंगे, इत्मीनान रखें, इंशाअल्लाह नहीं आएंगे, बेहक़ बीबी पाक नहीं आएंगे।
بہترین ہے, فرسٹ کلاس. بلکہ ایک دو کام رکے ہوئے ہیں وہ بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو بھائی میرا بیگ اٹھائیں رضی میں دونوں بیگ, تینوں بیگ بلکہ سب چیزیں اٹھاؤ, اور جوتا میرا باہر رکھو. ایک مجلس پڑھنے جانا ہے, تو آگا آپ نماز پڑھا دیجیے.